Disclaimer: we strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. मैं लंदन से हूँ. आपका शो मैं सुन रहा था. जी. काफी आपने टॉपिक छेड़े हैं, लेकिन मैंने खास तौर पे जो आपने सूरह तलाक के ऊपर बात की है उस पे मैं कुछ कहना चाह रहा था. एक्चुअल टॉपिक पे आपके पास कुछ है बोलने के लिए? फिर हम चाहिए तो फिर. अरे बस, आप आज ड्राइव नहीं कर रहे, टैक्सी नहीं चला रहे? मैं चला रहा हूँ सर, क्यों आपको शिकायत है? नहीं नहीं, मैंने कहा पूछ लूँ, आज आपने टैक्सी पार्क कर ली है साइड पे बात करने से लिए? मैं तो हमेशा ही पार्क करता हूँ, आप ही भाग जाते हैं मुझसे. नहीं नहीं, वो तो मुझे पता है, दो दफा तो आप भागे हैं बड़ी तेजी से, तो बस ये देख लेना कि टैक्सी आज आपकी साइड पे और आज आपके पास टाइम हो तसल्ली से बात करने के लिए, ये ना हो कि आप फिर बीच में से भाग जाएं. आप भूल गए हैं कि हर बार मैंने फोन किया. मैं भूला नहीं हूँ, मैं बिल्कुल नहीं भूला, हर दफा भागे हैं, कोई मसला नहीं है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप टेंशन ना ले ज्यादा, मुझे पता है आप कैसे भागते हैं. लेकिन अच्छा चले, आप क्या खोले, ये सूरह तलाक खोले? थोड़ा थोड़ा थम जाइए, चलिए इसको आगे बढ़ाते हैं. अब्बास भाई, पहले ये बताएं कि आप कौन से मसलक से आपका ताल्लुक है? एले चॉइस है या कोई फिरके? एले चॉइस है, एले चॉइस है, ये एले चॉइस है. मेरा एले चॉइस है साहिल भाई, एले चॉइस है, पुरानी यारी है इनके साथ. सर स्क्रीन दिखाएं, मुझसे सवाल किया उन्होंने. हां ये मैं बता देता हूं, उन्होंने ऐसे टाइम वेस्ट होगा, वो फिर 15 मिनट लग जाएंगे, मैंने बता दिया उन्हें. फिर आप भागेंगे, फिर कहेंगे मैं तो भागा नहीं, ऐसे ना करें. सवाल मुझसे किया उन्होंने, मुझे जवाब दे. अच्छा एक मिनट यार, एक मिनट, एक मिनट. मेरा जवाब आपने साहिल भाई, आपने सवाल किया, मुझे जवाब देने दे. मैं सिर्फ यही पूछता हूँ, ये मेरा जवाब यही है और सब मुसलमानों को भी यही मैं कहता हूँ कि कुरान में कहीं मुझे दिखा दें कि कुरान में क्या आप सुन्नी है या शिया है. कुरान ने हमेशा कहा कि आप मुसलमान है, मुस्लिम है, ठीक है. मैं वही हूँ जो मुझे मुझे कुरान ने हुक्म दिया, और हदीस में सुन्नत में भी कहीं नहीं कहा गया कि आप सुन्नी है शिया है. मैं कुरान और सुन्नत को फॉलो करता हूँ, और उसके लिहाज से हर इंसान जिसने कलमा पढ़ा है, जो ईमानियत पे बिलीव करता है, वो मुसलमान है. मैं मुसलमान. ठीक ठीक. अच्छा लेकिन ये जो हदीसों को भी मानते हैं आप, कि आपका भी वैसी है चेरी पिक? नहीं नहीं नहीं, मैं जिस वो आसिफ भाई ने एक बात बड़ी सी बात की है, हदीसों को मानता हूँ, और जो पुराने क्लासिकल स्कॉलर्स रहे हैं उन्होंने भी हमेशा यही कहा है, जो हदीस कुरान और सुन्नत से टकराए और लॉजिक और रीजन से टकराए, उस पर हमें गौर करने की जरूरत है, उसको देखना चाहिए कि वो उस पर पूरी पूरा हमें एक एनालिसिस करना चाहिए, और वो हदीसें गलत भी हो सकती हैं. मैं ये हर हदीस को मैं गौर और फिक्र से देखता हूँ, अगर वो कुरान सुन्नत के खिलाफ है और लॉजिक और रीजन के खिलाफ है, तो मैं उसको कहता हूँ माजरा से, उसको मैं रिजेक्ट. ठीक चलिए, परफेक्ट. हमारे डेफिनेशन के हिसाब से आप पहले चॉइस है, इट्स ओके अब्बास भाई, ठीक है. आप कह सकते अच्छी बात, no, चलिए कोई मुश्किल नहीं. तो मैंने जो फोन किया था वो इसलिए किया था, सूरह तलाक के बारे में जो एडम सीकर ने बात की कि वो एक छोटी लड़कियों के साथ शादी है. ये कुरान ने ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ. कुरान ने जो कहा, कुरान ने जो बात की है, कुरान ने कहा कि निसा तुम्हारी औरतों में से जिनको हैज नहीं आया, और जो हमारे हमारा रब है वो हर तरह की लोगों की तबीयत को जानता है, उनकी उनकी जो उनके साथ गुजरती है वो जानता है. अल्लाह ताला जानता है कि ऐसी औरतें हैं जो 25 साल की उम्र तक भी पहुंच सकती हैं, लेकिन उनको हैज नहीं आता है. वो उसको हम कहते हैं एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुअल पीरियड. ये उन औरतों के बारे में बात हो रही है, बच्चियों के बारे में बात नहीं हो रही है, ये बनात के बारे में बात नहीं हो रही है लड़कियों के बारे में, ये निसा के बारे में बात हो रही है जो औरतें, और ऐसी औरतें हैं. ये आयत सिर्फ उसको कह रही है. हाँ तफासीर में लोगों ने बयान कर दी है बहुत सारी बातें, लेकिन उन जो मुफसर थे उनको साइंस का इतना नॉलेज नहीं था, वो परफेक्ट लोग नहीं थे, उन्होंने अपनी गलतियों में ये कह दिया वो छोटी लड़कियां. लेकिन अगर आप मौजूदा दौर के किसी मुफसर को देखें, खासतौर पर मौदूदी साहब, उन्होंने इस बात पर टच किया है, उन्होंने इस बात को लेकर आए हैं कि ये हो सकता है कि वो औरतें जिनकी उम्र भी बड़ी है लेकिन उनको हैज नहीं आया, और हमारा रब अल्लाह सुभान व तआला ने ये उन औरतों के बारे में बात की है, ये बच्चियों के बारे में बात नहीं. मैं ये बात कहना चाह रहा हूँ. चले जी, अब मेरी बारी आ गई साहिल भाई, अब कोई और नहीं बोलेगा. मैं मुतफिक हूं लेट मी आंसर. चलो मैं अब्बास साहब, अब आपका मैंने फुल क्वेश्चन सुन लिया, अब मैं आपको अगर आंसर देना चाहूँ तो आप सुनना पसंद करेंगे? बेशक बेशक. ओके सर, देखें आपने ये वाली बात रख दी, और मुझे पता है कि ये आज आपके लेटेस्ट किस्म के लोग हैं
جو ایسی ایسی باتیں کر رہے ہیں. نساء بیسیکلی فیمیل کو کہا جاتا ہے, اور اگر عربک لنگوسٹک میں جائیں اور آپ لیکسیکونز کے اندر جائیں جو کہ آپ کی اپنی عربک لیکسیکونز ہیں اور جو کہ قرآنک عربک لیکسیکونز بھی ہیں, تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ نساء ہر قسم کی فیمیل کے لیے یوز ہوتا ہے. دیٹس پوائنٹ نمبر ون. مجھے آپ کو لے کے جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ یہ باتیں بہت سارے اور چینلز پہ کر چکے ہیں اور آپ کو یہ چیز دکھائی گئی ہوئی ہے وہاں پہ بھی. سو میرا خیال ہے کہ یہ ایک پوائنٹ نمبر ون تھا, میں نے رکھا. پوائنٹ نمبر ٹو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ نے کہا کہ کچھ تفاسیر کے اندر باتیں ایسی کی گئی ہوئی ہیں. میں کچھ تفاسیر کی بات نہیں کروں گا, میں آپ کو کہتا ہوں جناب تمام تفاسیر جو کہ جناب حضرت جو آپ کے ہیں ابن کثیر, ان تک جتنی بھی تفاسیر لکھی گئی ہیں وہ یہی بتا رہی ہیں, اور اسباب النزول بھی اس آیت کا یہی بتا رہا ہے کہ جناب یہ چھوٹی چائلڈ کے بارے میں بات ہو رہی ہے, یہ چائلڈز کے بارے میں بات ہو رہی ہے. بیسیکلی واٹ یو آر سیئنگ از کہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ سارے کے سارے جاہل ہیں, اور آپ وہ واحد شخص ہیں یا آج کل کے سکالر وہ واحد شخص ہیں, ایک دو, زیادہ کی بات نہیں کروں گا, صرف ایک دو ہی ایسے نکلیں گے آپ کے پاس, کہ سورہ البقرہ کے اندر بھی ایک آیت آئی تھی لیکن کچھ لوگ اس میں سے مسنگ ہیں. عبے ابن کعب نے کہا, اور عبے آپ کو پتا ہے کتنا ہیوی نام ہے اسلامک اسکرپچر کے اندر, او مسنجر آف اللہ, سم وومن آف مدینہ آر سیئنگ دیر آر ادر وومن ہو ہیو ناٹ بین مینشنڈ, کچھ ایسی عورتیں ہیں جن کے بارے میں مینشن نہیں کیا گیا. ہی آسکڈ ہم اینڈ ہو آر دے, وہ کون ہیں؟ ہی سیڈ دوز آر ہو آر ٹو ینگ, وہ بہت چھوٹی ہیں, اتنی چھوٹی ہیں کہ سچ دیٹ دے ہیو ناٹ سٹارٹڈ مینسچریشن یٹ, اتنی چھوٹی ہیں کہ انہوں نے ابھی تک مینسچریشن سٹارٹ نہیں کیا. اینڈ دوز ہو آر ٹو اولڈ, اور وہ والی عورتیں بھی جو کہ اتنی بڑی ہو چکی ہیں کہ ان کا مینسچریشن یعنی کہ ان کا خون آنا بند ہو چکا ہوا ہے. تو آپ مجھے یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عبی غلط, علی غلط, ابن کثیر غلط, جلالین غلط, ابن عباس غلط, تبری غلط, قرطبی غلط, اور آپ صحیح. اگر یہ بات ہے تو سر ٹھیک ہے, تھینک یو سو ویری مچ. میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں, جو آپ ابھی پڑھ رہے ہیں یہ آپ حدیث نہیں پڑھ رہے, آپ تفسیر پڑھ رہے ہیں. میں نے پہلی بات تو یہ, یہ جو تم لیفٹ رائٹ میں جاتے ہو نا صرف اپنے پوائنٹ کو رکھنے کے لیے پٹھا سیدھا, وہ نہ کیا کرو, تمہاری مہربانی. سیدھی طرح بولنے کا موقع ملے گا آپ جب بولے, ملے گا اگر تم بلا وجہ کا الزام تراشی نہیں کرو گے. جب آپ بولے ہیں, میں جب آپ بولے ہیں, میں نے بولا آپ کو, میں نے بولو الزام تراشی کرنا, میں نے تمہارے پہ الزام تراشی نہیں کی تھی. میں نے الزام تراشی نہیں کی, میں نے یہ کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ حدیث ہے, بھائی حدیث نہیں. میں نے یہ کہا, میں نے یہ صرف کلیئر بات کی ہے کہ جو آپ پڑھ رہے ہیں یہ تفسیر ہے, یہ حدیث نہیں ہے. یہ میں نے کہا, یہ نہیں میں نے کہا کہ آپ نے کہا ہے یہ صحیح بات ہے کہ نہیں, یہ حدیث نہیں ہے. آپ مجھے ایک صحیح حدیث دکھائیں جو یہ بات ہو رہی ہے. یہ ایک مفسر نے بات کی ہے, اور میں اس مفسر کو یہ چیلنج کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ کہاں سے یہ بات کوٹ کی ہے کہ حضرت علی نے یہ جو آپ نے جو نام لیا ہے ابو عبی ابن کعب, بہت بڑے اصحابی ہیں. یہ جو بات ہے جو وہ کر رہے ہیں, یہ مفسر جو بات کر رہے ہیں, یہ وہ کہاں سے نوٹ کر رہے ہیں, یہ میں جاننا چاہتا ہوں. یہ بات مجھے بات کرنے دیں, جھوٹ مجھے بات کرنا, مجھے بات کرنے دیں. مجھے ساحل بھائی اس طرح تو بات نہیں ہوگی کہ میں بات کرتا ہوں جان سے اٹھ کے, وہ جہنمی ہے, جھوٹ لکھا ہے اس نے. ساحل کیا کرنے شروع ہو گئے؟ نہیں آپ مجھے کیوں نہیں بولنے دے, وہ ماڈریٹر ہے, میں جب بولتا ہوں یہ میرے اوپر کیوں بولنا شروع کر رہا ہے؟ اچھا مجھے اپنا پوائنٹ کیوں نہیں رکھنے دے رہے؟ اچھا آپ اپنا پوائنٹ رکھو, ایڈم ان کو بولنے دو, ان کے وقت دو منٹ کرتے ہیں. لیکن خبر کریں, ہاں سنو میری بات, سنو آپ یہ بتاؤ کہ یہ جتنے تفسیر لکھے ہیں کیا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ انہوں نے سب نے غلط تفسیر لوگوں تک لکھ کر پہنچائی ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میں کہا اللہ و رسول قولی الامری منتم, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اگر تم آپس میں ڈسگری کرو تو کس پہ آؤ؟ اللہ اور رسول پہ. اور میں ڈسگری کرتا ہوں بہت سارے مفسروں سے, مفسر آپس میں بھی ڈسگری کرتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ ایک انسان تھے, مفسر غلطی کر سکتے ہیں, وہ ایک انسان تھے, انہوں نے یہ کس بیس پہ بات کی؟ جی عباس بھائی کیا آپ ایک مفسر ہے؟ نہیں نہیں, مفسر نہیں, مسلمان. Of course نہیں, not at all. یار
यार तो कोई ऐसा मुफस्सिर लेके आओ ना जो इनकी बात को रद्द करे। दूसरी बात और ये सुनो मेरी दूसरी बात सुनो। दूसरी बात ये कि क्या आप खुल के ये बोल सकते हो कि अब तक ये जितने मुफस्सिर जिन्होंने इस तरीके की तफसीर की है इन्होंने गलत बातें पूरी मुस्लिम आवाम तक पहुंचाई है, क्या आप बोल सकते हैं? इस पॉइंट पे यस मैं बोल रहा हूँ, ये इस पॉइंट पे वो गलत है, लेकिन हमारा रब गलत नहीं था। गलत मैसेज लोगों तक इन्होंने पहुंचाया ना हमारा रब गलत है ना उसका रसूल गलत है, लेकिन इंसान से कोताही हो सकती है, देवर सिंसियर पीपल, लेकिन उनको इस चीज की नॉलेज नहीं थी कि वुमेन आल्सो हैव एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुअल पीरियड। उन्होंने गलत इंफॉर्मेशन इतने सालों तक इतनी आवाम तक उन्होंने गलत इंफॉर्मेशन पहुंचाया इस पॉइंट पे, क्योंकि वो साइंटिस्ट नहीं थे, वो साइंस के बारे में नहीं जानते थे। बहुत बड़े बड़े मुफस्सिर गुजरे जो ऐसे भी थे जिनका मुझे नाम याद नहीं आ रहा, जिन्होंने कहा था कि ये सूरज है वो जमीन से 100 गुना बड़ा है, लेकिन आजकल का 5वीं 6वीं जमात का बच्चा भी जानता है कि सूरज हजारों लाखों गुना बड़ा है जमीन से, लेकिन वो इतने बड़े बड़े आलम थे लेकिन उन्होंने ये कहा कि सूरज 100 गुना बड़ा है। इसका मतलब है उनको साइंस का इल्म बहुत कम था। ब्रेक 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 लगाओ, पॉइंट टू पॉइंट। तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो साइंस का जिसको इल्म होगा जो साइंटिस्ट होगा वो कुरान को बेहतर समझ पाएगा साइंटिफिक पहलुओं से, जो साइंस के मुतालिक बातें हैं वो साइंटिस्ट ही बेहतर जान सकेगा। यस दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। लेकिन बहुत सारी जो नहीं वो अल्लाह के रसूल से अल्लाह ताला की तरफ से साइंस वाला जो पोर्शन है कुरान में क्या वो उसको सही से समझ पाए थे क्या नहीं समझ पाए थे? जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात की है साइंस के मुतालिक 100% सही बात की है ऑब्वियसली। नहीं आपने, लेकिन आपने कहा कुछ जो साइंटिस्ट है वो सही से समझ पाएगा, तो मोहम्मद साहब तो साइंटिस्ट थे नहीं, तो क्या साइंस वाले पहलू को उन्होंने सही से समझा या नहीं समझा? आप एक मुसलमान थे एक जमाने में, आप कहते हैं आप दावा भी करते थे, आप ये जानते हैं कि उनको अल्लाह की तरफ से हिदायत थी, तो वो अगर कोई बात करेंगे तो अल्लाह ताला अगर ऐसी कोई बात करेंगे तो अल्लाह ताला उनकी पैरवी करेंगे, तो वो उनको अल्लाह ताला की तरफ से सपोर्ट थी, तो अल्लाह तो हमारा साइंटिस्ट है ना, अल्लाह तो साइंस को जानता है, उसने साइंस बनाई है। अच्छा तो अगर अल्लाह को सपोर्ट करना था तो मोहम्मद साहब को साथ में साइंटिस्ट भी बना के भेजते ताकि वो साइंस वाला पहलू भी सही बताते और नॉर्मल चीजें भी बताते, क्योंकि जो साइंस साइंटिस्ट है ही नहीं वो साइंस की क्या बात करेगा? आपने खुद अभी बोला जो साइंस जिसको नहीं मालूम है वो जो बंदा है वो सही से नहीं बता सकता, आपने खुद कहा अभी थोड़ी देर पहले। मैंने कहा और मैं उस पे कायम हूँ साहिल भाई, आप मुझे बताएं जो साइंटिस्ट बनता है वो कैसे बनता है? साइंस कैसे बनता है साहिल भाई? साइंस पे क्यों जा रहे हैं? बेसिकली देखिए ये जो अर्ली के कोई 18 के करीब तफसीर राइटर हैं, ये जो हमारे अब्बास साहब हैं, ये इन 18 के करीब बड़े हाई एंड तफसीर राइटर्स को यहाँ पे कह रहे हैं कि सब झूठे थे, सब मक्कार थे। ये किस रेफरेंस की बेस के ऊपर कह रहे हैं? कोई हदीस है इनके पास कि ये इस हदीस की रेफरेंस के ऊपर कह रहे हैं, ये इस कुरान की आयत के ऊपर कह रहे हैं? मैं कुछ कहना चाह रहा था साहिल भाई का, जवाब देना चाह रहा था साहिल भाई को। वो जो आप जो उधर जा रहे हैं ना, उधर जाने की जरूरत नहीं है, जरा जो टॉपिक आपने खोला उसको तो खत्म कर लेना। देखिये साहिल भाई बड़े अच्छे भाई है, साहिल भाई जो है ना, साहिल भाई बड़े अच्छे भाई है, वो असल में हमारे मोमिनों के साथ जो है ना उनके साथ बात करते करते जरा टॉपिक से हट जाते हैं। मैं चाहता हूं कि हम टॉपिक से ना हटें, अभी जो टॉपिक रखा है पहले इधर हम उसको बात कर ले, फिर आप उनके साथ उस पे बात कीजिएगा, कोई मजायका नहीं है इस बात में। लेकिन पहले जो आपने खोला हुआ टॉपिक वो तो डिस्कस कर लेना मेरी जान, ठीक है ना? पहले वो तो डिस्कस करें। मैं तो किसी जवाब से नहीं घबराता ना जवाब देने से, जो जवाब मुझे आता है मैं उसका ठोक जवाब देता हूँ। उन्होंने किया था इस वक्त मैं बात कर रहा था, आपने जो बात की है तो जो मुफसर है ना एंड ऑफ द डे वो इंसान है, उनको इंस्पायर्ड नहीं है अल्लाह की तरफ से। मेरी बात सवाल नहीं है ना, मेरी बात कर रहे हैं ना, ये आप गलत बात कर रहे हैं ना। दोबारा आपने ये बात की है ना, आप बीच में से बात कर देते हैं तो उसका जवाब देना लाजमी हो जाता है, नहीं तो सुनने वाले समझेंगे कि आपने बात सही की थी, आपने वो बात गलत की है कि मुफसर एक इंस्पायर्ड नहीं है खुदा की तरफ से, और अगर मुफसर को गलती करे वो झूठा नहीं होता। इसका मतलब ये नहीं कि वो मक्कार इंसान है, वो एक इंसान गलती कर जाता है, उसकी एक्सप्लेनेशन है, उसकी एक्सप्लेनेशन गलत भी हो सकती है। इसका मतलब ये नहीं है कि उसने जानबूझ के झूठ बोला है। मैं ये कह रहा हूँ उनको साइंस की नॉलेज नहीं थी, साइंस पे बात की बात है। और ब्रेक लगाएं आपके जो मीमी हिजाब है जिनका मैंने अभी नाम लिया ब्रूम फेस्ट गाय, उन्होंने क्या कहा था? आपको पता कि मोहम्मद हिजाब से इसी बात पे मैंने स्पीकर्स कॉर्नर में पूरी बात की थी, ही कुडंट आंसर दैट।
क्या आई चैलेंज हिम ऑन आपकी, दैट, हाँ जी हाँ जी, आपने उनको आई चैलेंज चैलेंज हिम ऑन किया और दैट, उस, हाँ आपने उनको आई चैलेंज चैलेंज किया। हिम ऑन दैट। मैंने कहा हाउ कैन यू, उसकी उसकी प्रॉब्लम ये है कि वो तफसीर के खिलाफ नहीं जा सकता, वो बहुत ज्यादा सर एक वो सेकेंड, कहते हैं अहलुल राय। मैं बिलीव करता हूँ ऐसे अहलुल राय, और अहलुल राय, अहलुल राय वो लोग होते हैं जो रिवाया पे भी बिलीव करते हैं लेकिन खाली रिवाया पे बिलीव नहीं करते, वो सबसे पहले कुरान से कुरान को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो बेहतरीन। किससे सर दोबारा मोहम्मद रिपीट कीजिएगा, किससे किसको समझने की कोशिश करते हैं? सबसे पहले वो कुरान को कुरान से समझते हैं। ठीक है, परफेक्ट। कुरान साहिल भाई को स्क्रीन स्क्रीन दिखाएं जरा फटाफट प्लीज। उसके बाद सुन्नत जस्ट एट द कुरान यू विल गेट द इंडिकेशन दैट यू कैन हैव सेक्सुअल इंटरकोर्स विद अ 5 ईयर ओल्ड। इफ यू जस्ट रीड द कुरान इट इज हलाल, इट वुड बी हलाल टू हैव सेक्सुअल इंटरकोर्स विद अ 5 ईयर ओल्ड एंड द ones who had never been pubescent before। अच्छा, अभी आपने अभी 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 लाइव स्ट्रीम में बोला था कि मैं कुरान को कुरान से देखता हूं। सबसे पहले आपके यहां सबसे पहले बाद भी देखेंगे, उसके बाद भी देखेंगे मेरी जान, डोंट वरी। मैं आपके साथ देखें, आज हम बात कर रहे हैं, हमारे पास एक मॉडरेटर भी है ताकि लड़ाई होने लगे तो वो रोक ले, वरना तो आप आते हैं लड़ाई होती है और आप भाग जाते हैं। एनीहाउ, हम ये देखते हैं कि आपने बोला आप कुरान को कुरान से देखते हैं, और कुरान को कुरान से देखते हुए आपके जो वेस्ट के स्कॉलर जिनको आपने कई दफा कोट किया हुआ इन द पास्ट, बाद में आपकी इनसे लड़ाई हुई, वो पब्लिक में नहीं आई, हमारे पास तो नहीं है, अगर आपके पास है तो जरूर शेयर कीजिएगा, वो पब्लिक में नहीं आई, लेकिन जो बातें आपकी पब्लिक में है उनके मुताबिक आपने इनको कई दफा कोट किया हुआ। नाउ आपके ही स्कॉलर आपका इनहराफ कर रहे हैं, क्या करूं मैं? देखें, मैंने कितनी तहजीब से आपको कोट नहीं किया, हालांकि आपने झूठ बोला मेरे ऊपर, लेकिन मैंने आपको बोलने दिया। आपको आपने क्या झूठ बोला कि मैंने मोहम्मद हिजाब को कोट किया? जिंदगी में आज तक मैंने मोहम्मद हिजाब को कभी कोट नहीं किया। व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट? मैंने ये तो कभी आपने डीसीसीआई मिनिस्ट्री पे कई दफा कोट किया, लेकिन चले कोई बात नहीं, नहीं किया आपने। नेवर वंस आई डोंट थिंक इज अ स्कॉलर एट ऑल। आगे चलते ठीक है सर, स्कॉलर नहीं है आपने कभी कोट, चले नहीं किया, लेकिन ये आपके इस वक्त वेस्ट के स्कॉलर हैं। ठीक है, आपने कहा इज नॉट अ स्कॉलर, ही इज नॉट अ स्कॉलर, हु टोल्ड यू इज अ स्कॉलर? आपने कहा इसके साथ आपने डिबेट की है, सॉरी रिपीट करें, स्पीकर कॉर्नर में खड़े होकर मैंने इसको यही बात पे चैलेंज किया था और इसने यही बात की थी जो लोगों से कह रहा है। जो पहले आपने क्या बोला था इनके बारे में, मैंने सुना नहीं, दोबारा बताइए कि कौन है? दाई है, दाई दाई है, दाई दाई जो बच्चे पैदा करती है, दाई हम कहते हैं जो दावा करता है जो इंसान। अच्छा दाई है, अच्छा दाई नहीं है, दाई है, ओके दाई है, ओके सॉरी दाई है। अच्छा नहीं सर, ये दाई नहीं है, ये मैं आपको थोड़ा सा आपके लिए क्लैरिफिकेशन कर दूं, ये अपोलोजिस्ट हैं और पोलेमिक्स हैं, ये पोलेमिक्स करते हैं अदर रिलीजन के ऊपर और ये अपोलोजेटिक्स करते हैं और ये कंपैरेटिवली एक दूसरे के साथ लड़ाइयां करते हैं, ये खाली दाई नहीं है। दाई वो होता है जो सिर्फ अपने दीन का प्रचार करे, ये खाली अपने दीन का प्रचार नहीं करता, ये लोगों के साथ लड़ाई करता है अपोलोजेटिक्स के अंदर, इसने मुख्तलिफ डिबेट्स की हुई हैं, तो ये खाली दाई नहीं है। तो प्लीज एक तो आप अपनी ये कंफ्यूजन दूर करें कि ये दाई नहीं है, नंबर वन। दाई दाई नहीं है, ये अपोलोजिस्ट है। दाई जो सा है वो इस्लाम का दावा भी करता है और वो इस्लाम का दिफा भी करता है, तो दिफा करने में अगर आप दिफा नहीं है, ये लड़ाई भी करते हैं, अपोलोजेटिक्स हैं। अगर आप दिफा करने में अपोलोजेटिक बन जाए या पोलेमिक बन जाए तो आपका मतलब इसका मतलब ये नहीं आता ही नहीं है। आपके नहीं, लेट मी फिनिश फिक्स दिस, आपकी अंडरस्टैंडिंग को पहले फिक्स कर दूं। आपके जो दूसरे उस्मान इबन फिबन साहब हैं, उनके साथ जब पहली डिबेट हुई उसके अंदर जब उनके वो कॉर्नर हो गए, उन्होंने एडमिन से कहा था, उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने क्या कहा था, एक सेकंड यार देखें अब्बास भाई, अब गलत ना करें, उन्होंने क्या कहा था इबन फिबन साहब ने, इबन फिबन साहब ने क्या कहा था कि मैं दाई हूं, अपोलोजिस्ट नहीं हूं, डिबेटर नहीं हूं। तो मेरे भाई आपने गलत लफ्ज इस्तेमाल किया, मान लेना सर, क्यों नहीं मानते? इबन फिबन मेरी हुज्जत है, आपकी हुज्जत नहीं है। मैंने आपको तो वेस्ट के कर, मैंने आपको वेस्ट से वेस्ट से बात की तो वो एक पत्थर पे लकीर होगी क्या बात करने? डोंट बी चाइल्डिश, डोंट चाइल्डिश, आई एम चाइल्डिश, डोंट वरी माय फ्रेंड, डोंट वरी, हमेशा ऐसे ही होता है। लास्ट टाइम भी आप जो है ना डोंट बी चाइल्डिश कह के मेरी स्ट्रीम से भाग गए थे, डोंट वरी मैं आपके साथ चल रहा हूँ मेरी जान, डोंट वरी। अच्छा मैंने
کہا تھا کہ جب آپ میں ہمت ہو نا بات سننے کی تو پھر مجھے کال کر لیجیے گا. جی جی سر, آپ بھاگ گئے تھے اسی طریقے سے آپ چائلڈش کہہ کے. اچھا آج ہمارے پاس ماڈریٹر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آج آپ بھی آگے. سر دائی کا لفظی ترجمہ بھی یہی ہے جو دعویٰ دیتا ہے بس, ٹھیک ہے, ڈبیٹر نہیں ہے, مکالمہ نہیں کرتے ہیں بھائی, مکالمہ نہیں کرتے. آگے چلتے ہیں. یہ جو ہمارے تمام لوگ ذرا دوبارہ سن لیں تاکہ ہم ٹھنڈے ہو جائیں دونوں. If you look just at the Quran, you will get the indication that you can have sexual intercourse with a 5-year-old. If you just read the Quran, it is halal, it would be halal to have sexual intercourse with a 5-year-old. And the ones who had never been pubescent before. Okay. So, میرے بھائی, اب آپ مجھے یہ بتائیے, آپ کو یہ میں نے دکھایا ہے, قرآن کی آیت بھی آپ کو دی ہے, نساء کا ترجمہ العربیہ.com پہ چلے جائیں, آپ لیکسیکونز پہ چلے جائیں, وہ بتائیں گے اٹس فیمیل, ٹھیک ہے. اب آپ مجھے بتائیں آپ کس کی حجت لے کے آ رہے ہیں میرے پاس. وہ حجت فیمیل جو عربک میں ہے وہ نساء ہے, آپ نے کہا. آپ مجھے حجت بتائیں کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں, آپ غلط سر. میں تو سر کہتا ہی غلط ہوں. میں آپ کا آپ کس کی حجت لے کے آ رہے ہیں وہ مجھے بتا دیں. میں نے آپ سے تین دفعہ ایک سوال کیا. فیمیل کو عربی میں کہتے ہیں انسا, نوٹ نساء. میں نے آپ سے کہا ہے آپ کس کی لے کے آ رہے ہیں وہ بتا دیں میرے بھائی. کس کی حجت لے کے آ رہے ہیں کہ یہ آیت جو ہے چھوٹے بچوں کے بارے میں نہیں ہے؟ میری حجت قرآن اور سننا ہے. سر آپ کسی قابل ہی نہیں ہے نا کہ قرآن اور سننا کی حجت دے سکے. آپ کو کوئی سکولر ہونا پڑے گا, آپ کو کچھ ہونا پڑے گا یہ کام کرنے کے لیے. اسی لیے میں پوچھ رہا ہوں میرے بھائی, تاکہ دنیا کو پتا لگے کہ آپ کس کی حجت لے کے آ رہے ہیں ہمارے پاس. میرا خیال ہے تبھی آپ مسلمان نہیں رہے کہ آپ نے اماموں کی فالو پیروی کی ہے, قرآن و سنت کی فالو نہیں پیروی نہیں کی. آپ قرآن و سنت کو فالو کرتے, قرآن و سنت کو فالو کرتے تو آپ کا ایمان ابھی تک تازہ ہوتا اور پختہ ہوتا. لیکن کیونکہ آپ نے اماموں کی پیروی کی, اور یہ ایک بہت بڑی ہماری دین میں بہت بڑی خرابی ہے کہ ہم اماموں کو قرآن و سنت سے زیادہ مان لیتے. سر جتنے بھی لوگ ہیں, سر ایک سیکنڈ, یہاں پہ مجھے آپ کا سوال رکھنا ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ قرآن اور حدیث آپ خود نہیں سمجھ سکتے, آپ کو سکولرز یا آئمہ اکرام سے سمجھنا پڑتا ہے, وہ سارے جھوٹے ہیں, وہ بکواس کرتے ہیں, جہنمی ہیں. پلیز بتائیے. پھر آپ غلط میری بات کا پھر غلط. وہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں لیکن آپ بھی صحیح کہہ رہے ہیں. ہاؤ از اٹ پوسیبل؟ تو کنٹرڈکٹری ہو گیا میرے بھائی. آپ کان کھول کے میری بات سمجھیں, میں کیا بات کر رہا ہوں. میں نے دونوں, اچھا میں نے کہا ہے قرآن اور حدیث. آپ نے ابھی تو یہی کہا تھا سر. میں نے کہا قرآن اور سننا. آپ کو سننا اور حدیث کے بارے میں فرق نہیں ہے؟ اچھا سننا اور حدیث میں فرق کیا ہے ذرا بتا دیں. ہر حدیث سننا نہیں ہوتی, لیکن ہر سننا حدیث میں ہے, یہ فرق ہے. ہر حدیث سننا نہیں ہوتی. جس طرح میرے ایک بھائی نے بھی بات کی تھی کہ حضرت علی نے جو بات کی نا کہ مسا اوپر کرو, وہ سننا نہیں تھی, وہ حدیث تھی. وہ موقع مجھے عربی قرآن کو عربیوں سے زیادہ کوئی جان سکتا؟ اگر وہ عربی سچا اور ہدایت پہ ہو اس سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا. ساحل بھائی اسکرین دکھائیں. یہ ضروری ہے کہ وہ عربی حق پہ کلام صحیح بخاری کلام الفتح کلام الحافظ فی الفتح کل ده بيقول انه الاتفاق على انه الكلام هنا على الصغيره التي لم تبلغ الحيض بعد يجوز تزويجها وان لم يحدث وفاق تطليقها والشرع قال هذا فعدتها كذا. مين اللي قال الكلام ده زي ما بقول لحضرتك كده ولا لم يحدث صغيره يعني الصغيرة اللي هي لم تبلغ الحيض يجوز نعم الكلام تزويجها. طبعا الكلام ليس كلامي انما الكلام على ايه يعني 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 تبقى مثلا يعني مثلا كم سنة يعني 10 سنين 9 سنين 8 سنين لم يتحدث سنة. الحقيقة لم يتحدث سن الزواج. لا الشريعة الاسلامية كلها هات لي حد يقول لي اتحدث سن بيوم بسنة ب10 ب15 جي. In the whole Islamic Sharia, ठीक है, no हद, कोई हद नहीं है, कोई हद नहीं है एक शादी करने पे अगर उसमें हेज आया है या अभी नहीं आया है. और कितनी एज, जरा दोबारा से एज को देख लीजिएगा, एज के ऊपर बात हो रही है, जरा दोबारा सुनिएगा. لا الشريعة الشريعة الإسلامية كلها هات لي حد يقول لي اتحدث سن بيوم بسنة ب10 ب15 ب20 انت على كده بقى انت ممكن وهي لسه طفلة بقى شهر او شهرين بقى ان شاء الله حتى يوم جي. تو دو سال کی
چار سال کی کوئی حد نہیں ہے شریعہ اسلامیہ کے اندر. سر مجھے بار بار میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ کس سنا کو میرے پاس لے کے آ رہے ہیں, کس حدیث کو میرے پاس لے کے آ رہے ہیں, کس قرآن آیت کو میرے پاس لے کے آ رہے ہیں, ان سب علماء دین کو جھٹلانے کے لیے کچھ تو پریزنٹ کریں نا بھائی. بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ کس آیت اور کس حدیث کو لے کر آ رہے ہیں, اور یہی سوال میں یہ جو عالم بیٹھا ہوا ہے اس کے سامنے اگر میں بیٹھا ہوتا تو میں اسے میں کہتا کہ آپ کس حدیث اور کس آیت کو لے کر آ رہے ہیں کہ آپ دو سال کی لڑکی کے ساتھ بھی شادی کر سکتے ہیں. اب اللہ تو سید ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں کہا ہے کہ آپ حیض سے پہلے والی بچی. دوبارہ دکھا دیں جی, کو پتہ لگے کہاں کہاں سے لے کے آ رہے ہیں. یہ دیکھیں سنیے کلام صحیح البخاری, کلام الفتح, کلام الحافظ فی الفتح, کل ده بيقول انه الاتفاق. یہ کہہ رہے ہیں کہ کلو تمام کے تمام, لاتفاق ان سب کا اتفاق ہے, ایبسولیوٹ کنسنسس ہے, اتفاق ہے مجموعہ کل کا تمام کا کہ جو لڑکی ابھی تک ہیز کو نہیں پہنچی آپ اس کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں. اب یہ کلو اتفاق, اب آپ اتنے بڑے اسکالر ہی نہیں ہیں کہ آپ کو وہ سیٹلائٹ ٹی وی چینل کے اوپر لا کے ڈیبیٹ کرا سکیں. ان کو پتا ہے کہ یہ کیسے کر سکتا ہے, یہ جو لوگ وہاں جا کے بیٹھ کے یہ باتیں کرتے ہیں دے آر الازہر یونیورسٹی کے پروفیسرز ہوتے ہیں, ماسٹر ڈگری ہولڈر ہوتے ہیں یا پی ایچ ڈی ڈگری ہولڈر ہوتے ہیں, اس قسم کے لوگ ہوتے ہیں. سر آپ کو کیسے بلا لیں گے؟ آپ مجھے یہ بتائیں آپ کس محدث کو لا رہے ہیں, تمام ارلی اسکالر جنہوں نے 600-700 سال میں تمام چیزیں لکھی ہیں, میرا دوبارہ یہی سوال ہے, پلیز مجھے جواب دے دیں. دیکھیں اس لیے میں کہہ رہا تھا نا کہ ریزن اینڈ لاجک از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ دی ٹروتھ. تو بات یہ ہے کہ جو اس نے انہوں نے ایک نام لیا صحیح بخاری, امام بخاری کا نام لیا انہوں نے, ٹھیک ہے, اس میں تو میں یہ چاہتا ہوں آپ نے صحیح بخاری پڑھی ہوئی ہے, مجھے صحیح بخاری کی کوئی ایک حدیث دکھا دیں جس میں کہا ہے کہ آپ دو سال یا چار سال کی لڑکی سے شادی کر سکتے ہیں. سر چلیں, دو چار سال نہیں بولا ایڈم, مجھے تھوڑا بیچ میں آنا پڑے گا ایڈم, تھوڑا بیچ میں آنا پڑے گا. عباس بھائی, ایڈم بھائی کا جو سوال ہے وہ ابھی بھی ویسے کا ویسے ہی کھڑا ہے کہ آپ کے پاس اپنی بات ثابت کرنے کے لیے کوئی علماء کا, کوئی محدث کا حوالہ ہے, کوئی فقیہ کا حوالہ ہے آپ کے پاس؟ کیا آپ اکیلے جنگ میں نکل پڑے؟ نہیں دیکھیں کچھ چیزیں جیسے میں نے کہا نا ریزن اینڈ لاجک. اب آپ جلالین بہت بڑے عالم تھے, بہت بڑے میری بات کرنے دیں نا, میں آپ کو ثابت کروں گا کہ میرے پاس بجائے کسی اسکالر کی بیکنگ کے میں آپ کو شو کر دوں گا کہ جلالین اور ابن کثیر میں سے ایک غلط ہے, دونوں صحیح نہیں ہو سکتے. وہ اس کے لیے اس آیت کے لیے دونوں اگری کرتے ہیں سیم بات کے اوپر. سر کیوں غلط ادھر جا رہے ہیں؟ یہاں پہ اتفاق ہے, اس آیت کو لے آئیں, کسی اور آیت کو نہ لے کے آئیے گا, اسی آیت کو لے کے آئیے گا. میں آپ کا یہ جواب دیا ہے کہ آپ اگر ریزن اور لاجک کو فالو کریں نا, آپ کو بغیر کسی اسکالر کے آپ دو تفاسیر پڑھ لیں. نہیں میں اسکالر ہیں, اسکالر ہیں, موجودہ اسکالر ہیں, پیش کرو نا, پیش کرو. نہیں موجودہ اسکالر ہیں جو کہتے ہیں یہ آیت جو سی ہے یہ بچوں کے بارے میں نہیں کہا گئی ہے, وہ ان کی موجودہ اسکالر جاوید احمد غامدی. آپ ان کا نام سنا نہیں ہے آپ کے پاس؟ کوئی پرانے کوئی اسکالر نہیں ہے؟ ویل میں نے مودودی صاحب کا ذکر کیا, مودودی صاحب نے اس چیز کو ٹچ کیا ہے سورۃ طلاق میں. آج کے ہیں سر, میں نے آپ کو کہا ہے کہ پرانے اسکالر 13ویں صدی تک کے تمام اسکالر, ابن تیمیہ, ابن قیم الجوزیہ, ابن کثیر, ابن حجر اسکلانی, دا بگ جائنٹس, یہ آج کے کل کے بچے نہیں جن کے اوپر مختلف چھوٹے چھوٹے سیکٹس بنے ہوئے ہیں, وہ آج کل کے بچوں کی بات نہیں کر رہا, جائنٹس, ان میں سے کوئی بتائیں کون ہے. ایک تو حوالہ دے دو بھائی, مسئلہ ختم ہو جائے عباس بھائی, ایک تو حوالہ دے دو. پرابلم یہ ہے کہ جو اصحاب الرائے ہیں نا وہ احادیث کو چیلنج نہیں کرتے, اگر حدیث میں بات کر دی گئی ہے نا تو وہ اس کو فالو کرتے ہیں, جیسے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی عمر کا بھی ہے کہ وہ 9 سال کی تھی یا 6 سال کی تھی. سوری میں کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ صاف صاف لوگوں کے سامنے یہ واضح کرے کہ کیا آپ کے پاس کوئی ارلی اسکالر ہے تو ہاں بولے, وہ اتنا بول دے کہ کوئی پچھلا اسکالر کوئی یہ بات نہیں کرتا ہے جو ہم کہہ رہے, اتنا بول کے پھر اپنی بات رکھے نا بھائی. نہیں نہیں ٹھیک, بالکل آپ کی بات ہی کہ میری نظر میں کوئی کلاسیکل اسکالر نہیں ہے جنہوں نے شاید کا ترجمہ ایسا کیا ہے کہ جی وہ بڑی عمر کی عورت ہے, نہیں. لیکن میں یہ کہنا ہوں کہ آپ قرآن کو قرآن سے سمجھیں, اس کی لفظوں سے سمجھیں. قرآن ادھر بچیوں کے بارے میں بات نہیں کر رہا, یہاں پہ بات کر رہا ہے وہ عورتیں جن کو حیض نہیں آیا ابھی تک,
اور ہمیں ابھی سائنس بتا رہی ہے کہ وہ عورتیں ایسی ہیں. میرا آپ سے ایک سوال ہے ساحل بھائی, وہ جو عورتیں ایسی ہیں جن کو حیض نہیں آتے, 20-25 سال کی عمر تک نہیں آتے, اس کے بعد آتے ہیں, میرا آپ سے سوال یہ ہے ساحل بھائی, یہ قرآن میں جو طلاق کا حکم ہے بوڑھی عورتوں کے لیے جو پریگننٹ ہیں اور جن کو حیض نہیں ہے, میرا یہ آپ سے سوال ہے کہ ان عورتوں کے لیے کیا حکم ہے جو بڑی عمر کی ان کو حیض ابھی تک نہیں آیا, ان کا حکم کہاں ہے؟ پھر تو اللہ تعالیٰ کو ان کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہے نا, تو ان کا حکم پھر اس میں ہے ہی نہیں ہے اگر یہ بچیوں کے بارے میں ہے, کہاں ہے ان کے لیے حکم پھر, جو عورتیں جن کی شادی ہے لیکن 25 سال تک ان کو ابھی تک حیض نہیں آیا؟ سر جی ان کے لیے حکم کہاں ہے پھر؟ یہاں اس کا میں آنسر دے دیتا ہوں آپ کو, اگر آپ اب سننا پسند کریں گے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ صرف اب نارمیلٹیز کے لیے, آپ یہی کہنا پسند کر رہے ہیں نا, وہ اب نارمیلٹی ہے نا, کریکٹ؟ Yes, absolutely. Okay, وہ اب نارمیلٹی ہے. اچھا ایک منٹ میڈم, میرا صرف یہ ڈاؤٹ کلیئر کرو, مینوپاز جو ہے وہ اب نارمیلٹی ہے کیا؟ مینوپاز نہیں, نہیں مینوپاز کی بات نہیں ہو رہی, یہ کہہ رہے ہیں جن کو آیا ہی نہیں ابھی تک ہے. یار رکو تھوڑا عباس بھائی رکو, ایڈم مجھے یہ بتاؤ, اگر یہ آیت جو ہے وہ سب اب نارملٹیز کی بات کر رہی ہے تو مینوپوز کے اب نارملٹی یاد ہے ایڈم؟ سر یہ دیکھے نا, یہ اب اس کو اب نارملٹی میں لے کے جا رہے ہیں, یہی تو بتانا چاہ رہا ہوں, اسی لیے تو میں ان کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ یار اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں, لیکن یہ سمجھنا نہیں چاہتے مجھے پتا ہے, کیونکہ اس کے اندر مسئلہ ہو جاتا ہے, تو میں اسی لیے ان کو اب تھوڑا سا لیکسیکون بھی ایک دینے لگا ہوں. اب دیکھیں بھائی ہے نا, ان کو سمجھانا تو پڑے گا, ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان کو سمجھائیں تمام چیزیں ان کے. ابھی ہم نے سب لوگوں نے دیکھا, لائیو چیٹ کے اندر بھی دیکھا سب لوگوں نے, کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے تمام علماء دین محدثین اسلام کہتے ہیں کہ یہ چھوٹی بچیوں کے بارے میں ہے.